वेलकम बैक खवातीन हो हज़रात। अब बात करेंगे पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाने वालों की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ रही है और अगर 2024 की बात की जाए तो तकरीबन 7,27,381 पाकिस्तानी रोज़गार की खातिर बैरून मुल्क रवाना हुए, जबकि ये तादाद 2023 में तकरीबन 8,62,625 थी। और इसी तरह 2025 की बात की जाए तो पहले 6 महीनों में तकरीबन 3,36,999 पाकिस्तानी बैरून मुल्क नौकरियों की तलाश में गए। ये इस बात की निशानदेही करता है कि बहुत से लोग मुल्क छोड़ने को तरजीह देते हैं। सवाल यह है कि आखिर क्यों इतने लोग वतन छोड़ने पर मजबूर हैं, वजूहात क्या हैं और कौन से ऐसे ममालिक हैं जहां शहरों के लिए अच्छे मौके मौजूद हैं। इन्हीं तमाम तर चीज़ों को आज हम इस सेगमेंट में डिस्कस करेंगे। एग्जैक्टली और बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं यासिर शम्स साहब। आप इमिग्रेशन लॉयर हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सबसे पहले जिस तरह से हसनैन ने जिक्र किया अपनी इब्तिदा में कि 2023 और 24 में लाखों पाकिस्तानी बैरून मुल्क गए, लेकिन अब 2025 में भी ये रुझान कम नहीं हुआ बल्कि बढ़ता ही चला गया। आखिर वजह क्या है? देखिए, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान के हालात पर रहम फरमाए। रोज़गार के मौके जो हैं यहाँ पे वो बहुत कम हो चुके हैं। प्रोफेशनल्स देख रहे हैं कि उनकी आगे ग्रोथ जो है वो उनको नज़र नहीं आ रही है और उनको ये नज़र आ रहा है कि उनका मुस्तकबिल यहाँ पे सेफ नहीं है। अब वो अपने मुस्तकबिल को सेव करने की जिम्मेदारी हर पाकिस्तानी पे है। हर बंदा चाहता है कि उसको अच्छे से अच्छा मिले, अच्छे से अच्छी चीज़ वो ज़िंदगी गुजारे। अब यहाँ पे हमारे पास जो बेसिक नीड्स हैं वही मौजूद नहीं है। पानी नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है और आगे मौके उनको नज़र नहीं आ रहे हैं। अब उन मौक़ों को ढूंढने के लिए वो आगे की तरफ जाते हैं। हमारी करेंसी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डी वैल्यू होती चली जा रही है, मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं। तो हर पाकिस्तानी की ख्वाहिश है कि वो बाहर जाए। तो इस वजह से और इस वक्त दूसरे ममालिक में उनको अच्छे ब्रेन्स चाहिए, अच्छे प्रोफेशनल्स चाहिए। वो इस वजह से वो उनको इमिग्रेशंस दे रहे हैं और जो बिजनेसमैन तबका जो यहाँ से मूव ऑन हो रहा है उसको यहाँ पे बिजनेस की अपॉर्चुनिटी नज़र नहीं आ रही है, तो वो भी अपने बिजनेस को वाइंड अप करके आगे की तरफ मूव ऑन रहें और वहाँ पे बिजनेस को सेटल डाउन करें। ये सारी मेजर वजूहात हैं इस पर। अच्छा यासिर साहब, मुझे बताइएगा इससे पहले कि हम आगे बढ़ें कि ये तादाद जो हमारे फिगर्स हैं 2024 के, उसमें पाकिस्तानी जो बाहर गए वो 7,27,000 हैं और अगर उससे पहले 2023 की बात की जाए तो 8,62,000 के करीब लोग बाहर गए। सो ये जो कमी है, ये क्या लोगों ने इंटरेस्ट शो करना कम कर दिया था या फिर इमिग्रेशन पॉलिसी सख्त हो गई थी, इस वजह से कम लोग गए? देखिए, इसमें इमिग्रेशन पॉलिसी सख्त होने की भी वजह है। दूसरे ममालिक भी चाहते हैं कि उनके पास वो लोग आएँ जो उनके लिए इकॉनमी के लिए उनके यूज़फुल हों। उन्होंने भी सख्ती की और इसके साथ साथ हम लोग बहुत सारे लोग क्या करते थे कि यहाँ से विज़िट वीज़े पे जाते थे और वो वहाँ जाके अपने आप को अज़ाइलम में ले लेते थे या दूसरी चीज़ों के अंदर उनके वहीं रह जाते थे, जिसकी वजह से उनके सिस्टम्स के अंदर भी प्रॉब्लम्स आनी शुरू हुई। तो उन्होंने इस चीज़ की वजह से इमिग्रेशन की कवानीन में और वीज़ों के कवानीन में बहुत सख्ती की। अभी भी वीज़े लग रहे हैं लेकिन थोड़ी बहुत सख्ती से लग रहे हैं। सही। अच्छा यासिर साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि नौजवान नस्ल बाहर जा रही है, चाहे वो स्टडी वीज़ा हो या फिर एक और भी एज के लोग हैं या फिर वो जा रहे हैं मजदूरी के लिए, काम के लिए, वर्किंग वीज़ा हो। तो इससे फिर पाकिस्तान पर कितना असर अभी तक पड़ चुका है वो तो हमें नज़र आ रहा है, आगे आने वाले दौर में कितना पड़ सकता है मज़ीद? देखिए, पाकिस्तानी की सबसे अच्छी क्वालिटी ये होती है कि वो चाहता है कि उसका जो पैसा है वो उसके रिश्ते उसके जो लोग हैं वो उसके घर वाले जो हैं वो उसको यूज़ करें। तो फॉरेन रेमिटेंस तो पाकिस्तान को इस सिलसिले में मिलेगी, ये तो एक अच्छी चीज़ है कि फॉरेन रेमिटेंस पाकिस्तान को मिलेगी। लेकिन अगर आपकी यहाँ पे ब्रेन ड्रेन हो गया और वो लोग जो यहाँ पे पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए बड़े मेजर लोग हैं, अगर वो इस पे वो यहाँ से चले गए, यहाँ से डॉक्टर्स चले गए तो यहाँ पे इलाज कौन करेगा? यहाँ पे जो प्रोफेशनल्स चले गए, इंजीनियर्स चले गए तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर कौन काम करेगा? यहाँ की फैक्ट्रीज बंद हो गई तो यहाँ पे जो मजदूर है वो बेचारा बेरोजगार हो जाएगा। तो इस वजह से यस, देयर इज अ प्रॉब्लम फॉर दैट, क्योंकि आप इंसानी जो होते हैं वो सिस्टम चलाते हैं। अगर इंसानी मौजूद नहीं होंगे तो सिस्टम कैसे चलेगा? बिल्कुल ऐसी। अच्छा यासिर, अगर स्किल वर्कर्स की बात की जाए तो ये फिगर्स भी सामने आए कि स्किल वर्कर्स शायद इस दफ़ा इतने ज़्यादा बाहर नहीं गए जितने लेबर बाहर गया। सो स्किल वर्कर्स के लिए कौन कौन सी ऐसी कंट्रीज है जहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और लेबर के लिए तो आई थिंक गल्फ में सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं? देखिए, लेबर की तो हर जगह पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो यूरोप में भी हैं, आपके गल्फ कंट्रीज़ के अंदर भी हैं। ये वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसमें उनको लेबर को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लेबर की डिमांड भी बहुत ज़्यादा आती है।
اب جیسے اسکلڈ لیبر، اب اگر آپ اسکلڈ لوگوں کی بات کریں تو یس تھوڑی سی کمی بیشی ہوئی ہے، لیکن اسکلڈ لوگوں کی پھر بھی باہر ملکوں کے اندر بہت ڈیمانڈ ہے، انجینئرس کی، ڈاکٹرس کی، پی ایچ ڈی اسکالرس کی، آپ کے ریسرچرس کی، آپ کی جو ٹیچرز ہیں ان کی بہت ڈیمانڈ وہاں پر ہے. یس ان کے وہاں کی جو آپ کی ملک بہت بڑے بڑے ہیں جو باہر ملکوں کے ہیں، لیکن ان کے پاس جو ان کی آبادی ہے وہ چھوٹی ہے، اور ان کے پاس جو رجحان ہے وہ آبادی کو بڑھانے کا نہیں ہوتا. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے ملکوں کے ساتھ وہاں سے لوگ وہاں مائیگریٹ کرتے ہیں، پروفیشنلز بھی، لیبر طبقہ بھی وہاں پہ جا کے مائیگریٹ کرتا ہے، وہ ان کو پھر مختلف طریقے سے اپنے ملک کے اندر شہریت دے دیتے ہیں. بالکل. یاسر صاحب پچھلے سوال کے جواب میں آپ نے ذکر کیا تھا ریمیٹنسز کے حوالے سے، ظاہر ہے وہ تو بیچتے ہیں آتا ہے، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ کیا یہ زیادہ بڑا نقصان ہے کہ ایک بڑی تعداد ہے نوجوان نسل کی بھی جو اپنی صلاحیتیں اپنے ملک کے بجائے باہر سرو کر رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی چیدہ نکات آپ بتائیں گے کہ کیا سٹیپس لیے جا سکتے ہیں پاکستان میں؟ دیکھیے پاکستان میں سب سے پہلے تو جو بیسک نیڈز ہیں اگر وہی پوری ہو جائیں، اگر ہماری بجلی ایگزیکٹلی. سستی ہو جائے تو ہمارا جو اکانومی کا نظام ہے وہ چل پڑے، ہمارے پاس ہمارا جو لیبر ہے وہ پر یہیں پہ کام کریں، ہماری فیکٹریز جو ہیں وہ یہیں پہ رن ہو سکیں. تو وہ ایسی چیز اگر صرف میں نے صرف ایک بجلی کی بات ہی کی، اگر بجلی سستی ہو جائے تو بہت ساری چیزوں پہ امپیکٹ پڑے گا. اگر ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے، پیٹرول کا انفراسٹرکچر، اگر وہ سستا ہوگا تو ہماری چیزوں کی وہ چیزیں جو ہے ہماری باقی چیزوں پہ بڑا امپیکٹ ڈالتے ہیں. تو اگر اس چیزوں پہ غور کیا جائے، لا اینڈ آرڈر ہمارا اگر صحیح ہوگا تو بہت سارے مسئلے ہمارے صحیح ہو جائیں گے. یہ بڑی میجر ریکوائرمنٹ ہے اس وقت پاکستان کی کہ ہمیں لا اینڈ آرڈر، ہماری بجلی، ہماری اکنامک کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے اس چیز پہ اگر فوکس کیا جائے تو بہت ساری چیزیں کی تبدیلی آ سکتی ہے. اور یاسر صاحب جو سب سے بڑی تبدیلی ہے وہ کیا آپ سمجھتے نہیں ہے کہ پے اسکیل کے اوپر آنی چاہیے؟ کیونکہ ایک مزدور ہے جو پورا مہینہ اگر پاکستان میں کام کرتا رہے تو وہ 39 سے 40 ہزار روپیہ کمائے گا، لیکن وہی مزدور اگر خلیجی ممالک میں جائے گا تو وہ اوور ٹائم لگا کے 1 سے 1.5 لاکھ روپیہ کما سکتا ہے. سو وہ 40 ہزار کی جگہ 1.5 لاکھ کو تو دیکھے گا نا. بالکل دیکھے گا اس کو، وہاں پہ اس کے لیے ہر انسان کا رائٹ ہے کہ وہ اچھا کام کرے، اچھی تنخواہ کمائے، ہر انسان کا رائٹ. اگر وہ ایسا سوچتا ہے، ایسا کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. لیکن پھر ہماری جو یہاں کی فیکٹریز ہیں، پھر وہ یہاں کے جو مزدور ہیں پھر وہ یہاں پہ کام کرتے ہیں. اب ہر بندے کو تو اپارچونیٹی نہیں ملتی باہر جا کے کام کرنے کی نا، یہ بھی ایک فیکٹر ہے. تو پھر بھی ہمارے پاس مزدور طبقہ جو ہے اسکلڈ لیبر ہے ہمارے پاس، وہ بہت اچھی تعداد میں ہے. اس کی وجہ سے تھوڑی سی بیلنسنگ اب ہوتی ہے، کبھی ڈاؤن ہوتی ہے، لیکن چیزیں چل رہی ہیں. صحیح. اچھا یاسر صاحب لاسٹلی مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جو انسان جس کے پاس کوئی صلاحیت ہے، فار ایگزامپل اگر کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئرنگ کر رہا ہے، یا اس نے باہر جانا ہے پڑھنے کے لیے یا جاب کے لیے، وہ اپلائی کرتا ہے بٹ اس کو نئی انفارمیشن کہ وہ جس کنٹری میں اپلائی کر رہا ہے وہاں پر اس کی نیڈ ہے بھی یا پھر نہیں ہے. ہمارے دیکھنے والوں کو آپ یہ بھی تھوڑا سا بتائیے گا، گائیڈ کیجیے گا، کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں ایک بڑی تعداد ہے جو لوگ اپنا پیسہ ضائع کرتے ہیں، اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، لیکن وہاں اس کی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. دیکھیں اس کے لیے پھر ان کو رائٹ بندہ ڈھونڈنا پڑے گا. آج کل جو گوگل ہے، اے آئی ہے، وہ آپ کو بہت رائٹ انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں. پڑھے لکھے لوگ ہیں، ایسا نہیں ہے کہ لوگ اپنے پیسے کو ضائع کر دیتے ہیں، بہت سمجھداری کے ساتھ کام کرتے ہیں. ہاں جو سمجھدار نہیں ہوتے وہ ضرور اپنے پیسے کو ضائع کر دیتے ہیں. تو میں ان سے یہ ضرور کہوں گا کہ آپ رائٹ بندے کو ڈھونڈیں، رائٹ انفارمیشن لیں اور رائٹ چیزوں پہ چلیں، تو وہ دے ول سکسیس کہ وہ آگے جا کے آگے دوسرے والے ملکوں کے اندر کامیاب ہو جائیں گے. اور یاسر تھوڑا سا اس کو بھی ٹچ کیجیے گا کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو ہم پاکستان میں ڈگریز کرتے ہیں، ماسٹر ڈگریز کرتے ہیں، ان کی باہر اتنی زیادہ ویلیو نہیں ہوتی. سو کیا اس میں حقیقت ہے یا پھر ہماری ڈگریز کی بھی باہر کسی نہ کسی ملک میں ویلیو ہوتی ہے؟ نہیں جی، بالکل ویلیو ہے ہماری ڈگریز کی. ہماری جو یونیورسٹیز ہیں، جو پروفیشنل یونیورسٹیز ہیں، جو ہمارے پروفیشنل میڈیکل یونیورسٹی کالجز ہیں، ان کی بڑی ویلیو ہے وہاں پہ. دے ریکگنائزڈ اور وہ وہاں پہ بڑے اچھے طریقے سے کامیاب ہوتے ہیں وہاں پہ لوگ. آپ ہمارے ڈاکٹرز کو دیکھیں جو یو ایس کے اندر کام کر رہے ہیں، پاکستانی ڈاکٹرز ہیں. آپ پروفیشنل جو انجینئرز کام کر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر، وہ پاکستانی انجینئرز کام کر رہے ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. صحیح. یاسر صاحب تھینک یو سو مچ. جانی گس یاسر ہمارے ساتھ موجود تھے. یاسر شمس جو کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ آپ کو کس ملک میں جانا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے. اور خواتین و حضرات، یہ ایک بہت بڑا اب
मियाँ होता जा रहा है कि हमारे यहाँ जो स्किल्ड लेबर है वो बाहर अपनी रोजगार को तलाश करती है। उसकी सबसे बड़ी वजह आई थिंक पे स्किल भी है, जैसे मैंने बात की, एक मजदूर है जो अगर 40,000 रुपये यहाँ पे कमाता है तो उसी को अगर 1.5 लाख रुपये किसी और मुल्क में मिलेगा तो वो पाकिस्तान में रहना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि वो अपनी फैमिली के लिए सब कुछ करता है। तो वो ये कुर्बानी भी देने के लिए तैयार है कि वो अपनी फैमिली से दूर चला जाए और वहाँ पे जाके अपनी फैमिली को अच्छे से ग्रो अप कर सके। सो ये चीज़ें आज के प्रोग्राम में मेरे ख्याल हमने देखा है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो गवर्नमेंट के करने की हैं। जिस तरह क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात की तो गवर्नमेंट उस हवाले से सीरियस नहीं है, उसको वहाँ पे भी सीरियस होना पड़ेगा। और अभी अगर हम इसकी बात करें गजल, तो यासिर साहब वाली बात है, बिजली ही सस्ती कर ली जाए तो शायद बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। बिजली सस्ती कर ली जाए, पे स्केल को इम्प्रूव कर लिया जाए तो बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। मुझे गजल अशरफ को और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।